बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पर भी उम्मीद करता हूँ सब दोस्त बेखिरियत होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी हफ्ते का दिन है और काफ़ी सारे दोस्त मुझे कमेंट कर रहे थे खल भी आपको मैं प्योर चीज़ों का शौक़ करवाए। आज लाट छोटी है, रेट मेरे पर भी बहुत सस्ता है। आज 10 बकरियों की मेरे पर भी मैंने लाट निकाली है और लाट भी आज मैंने 50 बकरियों की लाट में से निकाली है, सिर्फ 10 बकरियां और सारी बकरियां 1.5 से 2 महीने की प्रेगनेंट हैं। आज वही दोस्त रहेगा जो मेरे पर भी प्योर चीज़ों का शौक़ करते हैं। हर बकरी मेरे पर भी वाइट तो होती है लेकिन गुलाबी नहीं होती और इन चीज़ों को मेरे पर भी लोग पूरे पाकिस्तान में पसंद भी करते हैं और इनकी मेरे पर भी पूरे पाकिस्तान में डिमांड है। ना कोई 35,000 रुपया रेट होगा, ना कोई 32,000 रुपया होगा, ना कोई 31,000 से लूँगा। आप मोहम्मदपुर मंडी का रेट चेक करें, राजनपुर मंडी का रेट चेक करें या डेरा गाजी खान में जितने भी फार्म है मंडियाँ हैं, अगर इस तरह की क्वालिटी वाली बकरियां दिखाएंगे, अगर इस तरह का रेट जो मैं देने वाला हूँ ना, अगर किसी भी गोट फार्म वाले ने आपको दिया तो सारा माल मेरे पर भी मैंने आपको फ्री देना है। मज़ीद मालूमात आपको बाइक कैमरे देता हूँ, दांतों में क्या है और इनका रेट क्या है। अगर आपको ये बकरियां कार्गो पे चाहिए या अगर आपने मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, मेरे पर अभी रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे होंगे, एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई का होगा। रिक्वेस्ट ये मेरे पर अभी वीडियो आपने स्किप नहीं करनी, आप वीडियो स्किप कर जाते हैं, आपको मालूमात नहीं मिलती। पहले बकरियां देखें और रेट सुने और मेरे पर भी अपना दिल खुश करें। तो ये है माशाल्लाह मेरे पर अभी भाई कैमरे की वीडियो और ये है कुल टोटल मेरे पर अभी 10 बकरियों की लाट है। मेरे पर अभी दिखाने के लिए तो मैं आपको 100 बकरी भी दिखा देता हूँ, 50 बकरी भी दिखा देता हूँ, लेकिन मेरे पर अभी ना ही उसमें आप मालूमात आपको मिल सकेगी और ना ही मेरे पर अभी आप जानवर ख़रीदारी कर सकते हैं। सिर्फ 10 जानवर आप पाल लें, 12 से 14 माह के अंदर इनके ऊपर अच्छी मेहनत करें, आपको घर बैठे मेरे पर अभी इसमें 18 से 20 लाख रुपए की बचत होनी है। लेकिन मेरे पर अभी मेहनत आपने करनी है और मेहनत का सिला मेरे पर अभी अल्लाह पाक ने आपको देना है। अगर आप इसके अलावा मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, मेरे पर भी अगर आप उस बच्चों वाली बकरियां लेना चाहते हैं, प्रेग्नेंट बकरियां लेना चाहते हैं, मुंदरे छत्र लेना चाहते हैं या और भी जिस नस्ल का माल लेना चाहते हैं, आप मेरे पर अभी खलील गोट फार्म का विजिट करें। इंशाल्लाह चीज़ें भी अच्छी होंगी और मेरे पर अभी रेट भी सस्ता होगा। और हर वीडियो में बोलता हूँ जैसे सुनना तरीका होता ना, मेरे पर अभी मेरे फार्म पे कोई जानवर आपको बीमार नहीं मिलेगा और मेरे पर भी कोई नुकसान नहीं होगा। इसके अंदर 7 से 7 बकरियाँ मेरे पर अभी मोनी है और 3 बकरियां जो ना सिंग वाली है। इसके अंदर 6 दांत कोई बकरी नहीं है, 8 दांत कोई बकरी नहीं है, सारी मेरे पर अभी पहले सुबह प्रेगनेंट है। 2 दांत और खीरी पट्टे हैं। लोग आपको 6 दांत बकरियां दिखाते हैं, 8 दांत बकरियां दिखाते हैं, मेरे पर अभी एक सुबह करके 8 दांत से भी ऊपर चले जाते हैं। ये इंशाल्लाह मेरे पर अभी 10 सुबह करेगी ना तो तब जाके मेरे पर अभी ये बूढ़ी होगी। ये सारी बकरियों के आप हमारे देखे 1.5 से 2 महीने की प्रेगनेंट बकरियां सारी माशाल्लाह। ये देखें, मैं आपको पहले इनके हवाने दिखाता हूँ, ये देखें सारी माशाल्लाह कन्फर्म है। और जो आपको रेट बताने वाला हूँ ना, रेट लाड़ का होगा। अगर 2 लेंगे 5 लेंगे उनका रेट आपको ज़्यादा पड़ेगा, जो 2 लाड़ लेगा वो मेरे पर अभी फ़ायदे में रहेगा। और थोड़ा सा मेरे पर भी इनको चारा वगैरह भी आपको खिला के दिखाते हैं। मेरे पर भी जो आज की मेरी इस ऑफ़र है दोस्त फ़ायदा उठाएगा ना, मेरे पर भी वो खुश नसीब होगा, क्योंकि इस तरह की लाट और इस तरह का रेट आपको मेरे पर अभी बार बार नहीं मिलेगा। अगर आपका 50 बकरियां लेने का माइंड है, आप मेरे पर अभी 50 लेने से बेहतर है आप सिर्फ 10 बकरियां पाल लो। अच्छी क्वालिटी की पालोगे तो वो आपको 50 से भी जो है ना ज़्यादा मुनाफा देंगी। और कोई चीज़ मेरे पर अभी अगर आप फार्म पे ठहराएंगे ना, जितने भी आपके रिश्तेदार या दोस्त वो भी कहेंगे कि मेरे पर अभी आपने चीज़ें मंगवाई हैं। मेरे पर अभी वाइट करके बकरी लेते हैं लेकिन गुलाबी नहीं होती। मैंने आपको पहले बोला साल साल अपनी मेहनत ज़ाया बर्बाद करते हैं। चीज़ वो लें तो मेरे पर अभी पता चले। इन्हीं के जो मेल बकरे लोग तैयार करते हैं ना ईद पे 2-2 लाख का 2.5 लाख रुपए का, इन्हीं की नस्ल में से मेरे पर अभी होते हैं। 12 से 14 माह के अंदर ये बकरियां 2 सुबह करती हैं। अगर ये आपकी बकरियां 2-2 बच्चे भी देना शुरू कर दी ना तो कम से कम भी आपका 12 माह के बाद 40 से ज़ायद इनका बच्चे होंगे। बाकी ये तो आपकी वैसे भी बकरियां होगी। आप एक एक इनका मेल 5 से 6 माह का भी बेचते हैं, फिर भी आपको मेरे पर अभी अच्छा खासा आपको मुनाफा मिल रहा है। मैं हर वीडियो में बोलता हूँ मेरे पर अभी ये रिज़्क हक की लाल है। बकरियां पालने से एक तो घर में बरकत भी होती है और मेरे पर अभी हमारे नबी की दुआ भी है
اور آپ کی میرے پر بھی رزق کی بھی تنگی دور ہوگی۔ روزانہ میں ویڈیو لگاتا ہوں میرے پر بھی، میرا ریٹ 10 سے 15 ہزار روپے سستا ہوتا ہے۔ میرے پر بھی میرا اپنا ذاتی مال ہوتا ہے۔ میں نے پہلے بولا ہے فراڈیوں سے بچیں، ٹھگ بندو سے آپ نے بچنا ہے۔ میرے ساتھ رابطہ کر کے مال لیں گے، خوراک بھی میں نے آپ کو بتانی ہے، ویکسین بھی بتانی ہے، تو انشاءاللہ میرے پر بھی آپ 100 میں سے 100% فارمنگ میں کامیاب ہوں گے، کیونکہ ہمارا کاروبار دادا پر دادا سے ہے۔ اور ان کی ویکسین وغیرہ بھی ہو چکی ہے، آپ کو میرے پر بھی ویکسین وغیرہ بھی کروانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اور جس دوست کو یہ پورا لاٹ چاہیے، صرف میرے پر ابھی آپ کی تیار ہوتی ہے نا، تو صرف 2 بکریوں کا ریٹ میں نے آپ سے لینا ہے۔ 3 لاکھ روپے کی میرے پر ابھی پوری لاٹ آپ کو دوں گا، فی بکری آپ کو دے رہا ہوں 30,000 روپے کے حساب سے، جس کے اندر میری طرف سے آپ کو پورے پاکستان میں کارگو فری ہے۔ جتنے بھی دوست یہ میرے پردیش ملک سے ویڈیو دیکھنے نا، خاص کر ان کے لیے میری آفر ہے، 3 لاکھ سے فارمنگ کریں، اپنے کسی رشتہ دار کو بکریاں لے کے دیں، یا اگر آپ کے بیٹے پاکستان میں، تو میرے پر بھی خود کی آپ کی قربانی بھی ہوتی رہے گی اور فارمنگ بھی آپ سے ہوتی رہے گی۔ اگر آپ کے رشتہ دار بے روزگار ہیں، اپنا میرے پر بھی ان کو روزگار کریں۔ 3.5 ماہ بھی آپ ان کے اوپر اچھی محنت کر لیتے ہیں تو پھر بھی آپ کو 8 سے 10 لاکھ روپے کی بچت ہے۔ آپ 12-14 ماہ بھی نہ پالیں، ایک بکری تیار ہوگی یا 2 بچے دینا، آپ سے کم بھی 1.5 سے 2 لاکھ روپے کی بکری ہوگی۔ لیکن یہ نسل والی چیزیں 50-60 کی بھی تیار بکری سیل ہوتی ہے، لیکن اس طرح کی کوالٹی نہیں ہوگی۔ ابھی میں سارے جانور آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں۔ تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی میں پٹھے آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں، لیکن میرے پر ابھی پورے پاکستان میں کیا ہر جگہ پہ دیکھیں آپ کو ایک ایک کر کے بکری کوئی بھی نہیں دکھائے گا۔ میں یہی کہتا ہوں میرے پر ابھی آپ کو بکریوں کی نسل کی بھی پہچان ہو اور آپ کو پتہ بھی چلے میں آج کس طرح کے جانور دکھا رہا ہوں۔ یہ اکیلی پاٹ لینا چاہتے ہیں آپ کو 35,000 روپے کی دوں گا، لال لیں گے 29,000 روپے کے 30,000 روپے کے ساتھ میرے پر ابھی کار کو بھی ود فری آپ کو گھر پہنچا کے دیں گے میرے پر ابھی۔ اور انہی یہ جو گلابی چیزوں کا میرے پر ابھی ان کو پورے پاکستان میں لوگ پسند کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں آپ دیکھیں، یہ گلابی چیز کی پہچان ہوتی ہے۔ آپ مال جدھر سے لو، میں آپ کو میرے پر ابھی منع نہیں کروں گا، لیکن چیز آپ وہ رکھیں جو میرے پر ابھی فارم پہ پتہ چلے۔ ابھی میں آپ کو 2 نمبر دکھاتا ہوں، اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پٹ۔ آج مندری کے تھیوے آپ کو دکھا رہا ہوں جو گلاب کے پھول ہوتے ہیں۔ آپ اس طرح کے اکیلے یہ پاٹ لینا چاہتے ہیں، آپ کو 40,000 روپے کی بھی نہیں دوں گا۔ آپ جتنی بھی پٹھیں میرے پر ابھی دیکھیں گے نا، اللہ کے حکم سے کوالٹی میں ساری ایک سے بڑھ کر گے۔ یہ فیس میں آپ کو قریب سے دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں، یہ 2 نمبر پہ رہے۔ ابھی میں آپ کو جلدی سے 3 نمبر دکھاتا ہوں، لے جائیں۔ اور یہ میرے پر ابھی پہلے آپ کو راجن پوری دکھائی تھی، ابھی آپ کو گلابی دکھا رہا ہوں۔ یہ اوریجنل گلابی بکری کی آپ پہچان دیکھیں، چپے میرے پر ابھی سنگ ہے اور اس کا فیس اور نکوڑ آپ چیک کر لیں۔ یہ 3 نمبر پاٹین میرے پر ابھی میں آپ کو جلدی سے ابھی دکھاؤں گا، کیونکہ میں کہتا ہوں ویڈیو میرے پر ابھی زیادہ نہ بنے، لیکن چیزیں آپ نے ویڈیو میں دیکھنی ہے اور آپ نے ماشاءاللہ میرے پر ابھی ضرور پڑھنا ہے۔ یہ 3 نمبر پاٹا رہی، ابھی آپ کو 4 نمبر دکھاتا ہوں، لے جا اس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر پٹ۔ آپ دیکھیں ماشاءاللہ پیور چیزیں میں آج آپ کو شوق کراتا ہوں۔ کراس مکس بکریاں تو میں آپ کو کافی دکھا رہا تھا، لیکن آج آپ کو میں نے کہا میرے پر ابھی پیور چیزیں دکھاتا ہوں۔ یہ 4 نمبر پہ آ رہی، ابھی میں آپ کو 5 نمبر دکھاتا ہوں، لے جب اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر پٹ، گلابی کے اندر سنگ بالکل چپے اور دم ماشاءاللہ بلیک ہے، خدا کی قدرت ہوتی ہے میرے پر ابھی، ٹھیک ہے۔ یہ 5 نمبر پہ آ رہی ہے، ٹھیک ہے میرے پر ابھی۔ ابھی میں آپ کو جلدی سے جو نا 6 نمبر دکھاتا ہوں، کیونکہ اذانیں بھی آنے والی نا، اس وجہ سے لے جا۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 6 کے اوپر پٹ۔ آپ اس کو بھی چیک کریں، الگ الگ لیں گے 32 کی 35,000 روپے کی آپ کو دوں گا، لال لیں گے تو آپ فائدے میں رہیں گے۔ یا فیس چیک کریں، ساری پٹھیں ماشاءاللہ کوالٹی میں 1 نمبر ہے، دیکھیں فیس، لے جسمیل بیس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر پٹ، پیور راجن پوری گلابی طوطا فیس کے اندر ہے۔ یہ میرے پر بھی سنگ دیکھیں بالکل چھوٹے، جو دوگلی ٹیڈی بکری ہوتی ہے نا اس کے سنگ بڑے ہوتے ہیں میرے پر بھی۔ آپ کو اچھی معلومات دے رہا ہوں، محنت بھی دیکھنی ہے، بس لائک کمنٹ شیئر میں آپ نے کنجوسی نہیں کرنی۔ یہ 7 پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 8 نمبر کہتا ہوں۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 8 کے اوپر پٹ۔ آپ اس کو بھی چیک کر لیں، لیکن یہ میں نے آپ کو دکھانی پہلے دی، لیکن ابھی آپ کو بعد میں دکھا رہا ہوں۔ ساری پٹھیں الحمدللہ سے دوستو 1 نمبر اوریجنل گلابی جانور آپ کو دکھا رہا ہوں، کوئی کراس وغیرہ نہیں ہے، لے جا اس کو۔ اور یہ الحمدللہ سے دوستو نمبر آ رہی ہے 9 کے اوپر، ایک رہ گی نا وہ دکھا کے نا پھر آپ کو پوری لاٹیں ایک ساتھ دکھاتا ہوں۔ لیکن جب اس طرح کی چیزیں اپنے فارم پہ ڈیرے پہ رکھیں گے نا تو انشاءاللہ میرے پر ابھی آپ کی فارم کی رونق بنے گی اور آپ کی ایک تو محنت میرے پر ابھی ضائع نہیں ہوگی۔ یہ لاسٹ 9 پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 10 نمبر دکھاتا ہوں۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے لاسٹ کے اوپر 10 کے اوپر پر، ٹھیک ہے۔ یہ بھی ماشاءاللہ گلابی کے اندر ہے، بالکل چھوٹے سینگ ہے، اوریجنل چیزیں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ یہ لال آنکھیں ماشاءاللہ اور دم بلیک ہے، باقی دیکھیں، لے جا بھی اس کو۔
अच्छा तो माशाल्लाह मेरे पर भी अभी वीडियो कैन में आपको पूरी लाटें एक साथ चला पिला के दिखाता हूँ और दोबारा भी इनका रेट बताता हूँ। मेरे पर अभी 3 लाख रुपए की पूरी लाट देंगे और मैं अभी वीडियो कैमरे पर अभी एंड करने वाला हूँ। आपने मेरी मेहनत भी देखनी है, बस जितने भी दोस्त अब आप वीडियो मेरी देख रहे ना, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। आपके शेयर से क्या होगा, मेरे पर अभी किसी दोस्त का शौक पर। ठीक है मेरे पर अभी, ओके, अल्लाह हाफ़िज़।